तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अज़ीम। नाज़िल करे अपना कलाम शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल में नाम। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, अभी हम पुराने अहदनामे में से दूसरे सैमुएल की किताब का मुतालिया कर रहे हैं और आज के प्रोग्राम में हम दूसरे सैमुएल की किताब उसके 21वें और 22वें बाब का मुतालिया करेंगे। अजीज़ो, गुज़िश्ता किस्त का इख्तिताम हमने इस बात पर किया कि दाऊद ने आमूस, जिसे उस वक्त दाऊद फौज का सरदार बनाना चाहता था, उसको हुक्म दिया कि वो बिक्री के बेटे सबा को ढूंढे जिसने उसके खिलाफ बगावत की थी, और नतीजा ये निकला कि बिक्री का बेटा सबा मारा गया। लेकिन आज हम 21वां बाब शुरू करेंगे और दाऊद पर पे दर पे आने वाले बहरानों के मरहलावार मराहिल के बारे में पढ़ेंगे और सीखेंगे। लेकिन प्रोग्राम के बाकायदा आगाज से पहले मैं खादमीन को खुशामदीद कहूंगा। डॉक्टर मोइन खुशामदीद। शुक्रिया। डॉक्टर मुहेब खुशामदीद। बहुत शुक्रिया। आप कैसे हैं? मैं ठीक हूँ। साथ ही स्टूडियो में आए हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई मुहेब, 21वें बाब का आगाज एक बहुत ही दिलचस्प आयत से होता है। और दाऊद के अयाम में बेदर पे 3 साल का काल पड़ा और दाऊद ने खुदावन से दरियाफ्त किया। खुदावन ने फरमाया कि यह साउल और उसके खूनरेज घराने के सबब से है, क्योंकि उसने जबूनियों को कत्ल किया। लिहाजा आप मुझे कहत की कहानी के बारे में बताइए जो हम पढ़ते हैं और जबूनियों के बारे में। दर हकीकत ये यशवा के 9वें बाब पर हमें वापस ले जाती है, जब जबूनी जो उस मुल्क के बशिंदे थे धोखे और फरेब के साथ चले गए। उन्होंने यशवा को धोखा दिया। उन्होंने अपने लिबास, खुराक और अपनी शक्ल सूरत से बहाना किया जैसे वो बहुत दूर दराज के मुल्क से आ रहे हैं। उन्होंने मुकामिना होने का बहाना किया क्योंकि हुक्म वाज़िया था कि किसी भी तरह से मुल्क के बशिंदों से अहद नहीं बांधना। उसने उनसे पूछा, क्या तुम्हारा ताल्लुक उस मुल्क से है? उन्होंने जवाब दिया, नहीं, हम बहुत दूर मुल्क से आए हैं और आप हमारी हालत से इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। लिहाजा हमारे साथ अहद बांधा कि हम जिंदा रहेंगे और तू हमें नहीं मारेगा और हम तेरे साथ हैं। हमने तुम्हारे खुदावंद के बारे में सुन रखा है। उसने उनके लिबास, खुराक और ज़ाहिरी सूरत को देखा और खुदावंद ने नहीं पूछा और उसने वाकई जबूनियों को ना मारने का अहद बांधा। उसने उनसे धोखा किया था। कई साल बाद साउल आया और वो उस धोखे को समझा। उसने जबूनियों से बदला लिया और उनके साथ अहद तोड़ दिया, लेकिन खुदावंद ने कभी भी उसे कबूल नहीं किया। उसे अहद का उस तमाम शराइत के साथ एहतराम करना चाहिए था। उस वक्त उसने गलती की थी, लेकिन जब उसने ये अहद बांधा था तो उसका एहतराम किया जाना चाहिए था। मैं इस बात को दोहराना चाहता हूँ, उस वक्त जब उसने गलती की थी, लेकिन जब उसने ये अहद बांधा था तो उसका एहतराम करना चाहिए था। साउल ने जबूनियों को मार डाला और उनको उस अहद को तोड़ते हुए काफ़ी अरसा हो गया था, लेकिन जो उससे नफरत करते थे खुदावंद उनके बाप दादा की सज़ा उन्हें दूसरी और तीसरी पुश्त तक देता है। साउल के लोगों ने साउल की गलती की कीमत अदा की क्योंकि वो बेगुनाह नहीं थे, वो शरीर थे। इसलिए खुदा ने 3 साल के कैद से उनकी तादीब। भाई मोइन, यहाँ कहत की बात करते हुए एक सवाल उठता है। हम दुनिया में बहुत से बहरान, हादसात और कुदरती आफात देखते हैं। यहाँ कहत सैलाब, वबाई अमराज, जलजले, आतिशफशां पहाड़ हैं। खुदा क्यों बाज़-औक़ात ऐसे बहरानों और तबाहकारियों को इंसानों पर आने की इजाज़त देता है? डॉक्टर मुहिब की बात से पता चलता है कि मसला खुद उन लोगों में से था। खुदा उन लोगों के साथ क्या करेगा? उसने कहत की इजाज़त दी, ये मसला है। उसने कहत की इजाज़त क्यों दी? ताकि वो अपनी गलती का पता लगाकर हल निकाल सकें। और यहाँ हम
قحط کا مشاہدہ کر سکتے ہیں. وہ کہتا ہے پے در پے 3 سال، نہ کہ ایک دوسرے کے بعد 3 سال، بلکہ پے در پے 3 سال. گویا وہ کہنا چاہتا ہے کہ تم 3 سال بعد آ کر اپنی غلطی کا اقرار کرو گے. وہ اس تنبیہ کو یہ دہرا ختم رہا ہوا، ہے. پھر دوسرا سال آیا اور پھر اس کے بعد تیسرا سال. لہٰذا عام طور پر انسان سے سلوک کرتے ہوئے جب قحط، آفات یا زلزلے یا جو کچھ وہ کرتا ہے تو خدا کا ارادہ انسانوں کے مسئلے کو حل کرنا ہے، انسان اور ممالک میں موجود مسئلوں کے حل کے لیے. اس لیے جب خدا نے بات کی، اور میں نئے عہد نامے میں سے ایک حوالہ پڑھنا چاہتا ہوں، اور ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ ان تمام کے پیچھے خدا کا مقصد انسان کی بھلائی ہے. لوگ کہتے ہیں یہ خدا کا غضب ہے، لیکن خدا نے اپنا غضب جاری نہیں کیا. اس کا ایک خاص دن ہے، اور جب وہ آئے گا لوگوں سے برداشت نہیں ہوگا. لیکن یہ معاملات اور اختیار پالیسی خدا کے لیے مخصوص ہے، اور ہم کچھ حوالہ جات دیکھیں گے اور جانیں گے کہ خدا ایسا آخر کیوں کرتا ہے. لوکا کی انجیل کے 13ویں باب میں خدا لوگوں کے درمیان تھا، لہٰذا انہوں نے اس سے ایک گروہ کی کہانی سنی. خداوند ملک میں بغاوت اور دہشت گردی ہے. انہوں نے خدا سے پوچھا یہ کیا ہے؟ کیا تو نے پلاطس کے بارے میں نہیں سنا کہ کچھ لوگ گرجا گھر میں دعا کر رہے تھے؟ ہم اسے اپنے اوپر لاگو کرتے ہیں. لیکن ان کے لیے وہ ہیکل میں تھے، اور جب وہ قربانی پیش کر رہے تھے تو انہوں نے اسے ذبح کر دیا. وہ چرچ میں داخل ہوئے اور سب کو مار ڈالا. خدا نے انہیں جواب دیا، نہیں، میں تمہیں ایک قدرتی آفت کے بارے میں بتاؤں گا. وہ قدرتی آفت کیا ہے؟ کیا تم نے ٹاور کے بارے میں سنا ہے؟ کچھ لوگ دوپہر کے وقت اس ٹاور کے نیچے بیٹھتے تھے، تب وہ گر گیا اور سب ہلاک ہو گئے. اس نے انہیں بتایا کہ مسئلہ حادثات کا نہیں بلکہ انسان کا ہے. جب تک تم توبہ نہ کرو، یہ وہ مقصد ہے جس کی وجہ سے میں کہہ سکتا ہوں اگر تم توبہ نہ کرو گے تو سب اسی طرح ہلاک ہوگے. خدا کی طرف سے ایک انتباہ، دہشت گردی ہو رہی ہے، اور قدرتی آفات کی طرف سے خدا کا انتباہ، تاکہ اسے واپس لائے اور اس کے غرور اور برائی کو ختم کرے. کہیں ایسا نہ ہو کہ انسان خدا سے انتباہ لے اور واپس آ کر اس سے پوچھے کہ تو مجھ سے کیا چاہتا ہے. وہ اس کی غلطی کی طرف اشارہ کرے اور غلطی کو صحیح کرنے اور توبہ کرنے میں مدد کرے. ہو سکتا ہے کہ یہ انسان کو واپس لانے کے لیے اس کے گناہ کی سزا یا انتباہ ہو، لیکن یہ ضروری نہیں کہ ہر آفت کی وجہ گناہ ہو. ایسا نہیں ہے. شاید یہ خدا کی طرف سے بلاوا ہے، سویا ہوا شخص واپس آتا ہے. جو لوگ اس میں مرے اپنے گناہوں میں مرے، لیکن یہ دوسرے آدمی کے لیے خدا کا بلاوا ہے. جی ٹھیک ہے. ہم ایک وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے. ناظرین ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے، ہمارے ساتھ رہیے. خوش آمدید. آئیے بڑھتے ہیں اپنے مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال کیجیے. بچپن سے ہم سنتے آئے ہیں کہ داؤد نے جولیت کو مارا، یہ ایک مشہور کہانی ہے، لیکن یہاں آیت 19 میں ہم پڑھتے ہیں اور پھر فلسطینیوں سے جوب میں ایک اور لڑائی ہوئی، تب الحنان بن یری ارجیم نے جو بیت الحم کا تھا جاتی جولیت کو قتل کیا. یہ کیسے ہوا اور کیا ہوا؟ در حقیقت یہ کیسے ہوا؟ ہم جاننا چاہیں گے جولیت کو داؤد نے مارا تھا یا الحان نے؟ دراصل پہلے سیموئیل کے 17ویں باب کے مطابق بے شک داؤد نے جولیت کو مارا تھا، لیکن الحان نے جولیت کے بھائی کو مارا، اور یہ ہم پہلے تواریخ کے 20ویں باب کی 5ویں آیت میں پڑھتے ہیں. اور فلسطینیوں سے پھر جنگ ہوئی، تب یروگ کے بیٹے الحام نے جاتی جولیت کے بھائی لہمی کو مار ڈالا. جسے مارا گیا وہ جولیت کا بھائی تھا، تاکہ وہ جولیت جیسے بہت پہلے مارا گیا تھا، کیونکہ جولیت ایک نمایاں کردار تھا، اس لیے اس کے بھائی دیکھیں جب جسے مارا گیا وہ جولیت کا بھائی تھا، تاکہ جو جولیت تھا جسے بہت عرصہ پہلے مارا گیا. کیونکہ جولیت ایک نمایاں کردار تھا اس لیے اس کے بھائی اس سے منسوب ہیں. دیکھیں کیونکہ وہ بڑا تھا، ایک خاندانی نام کی کہ طرح وہ ان کے جیسی خصوصیات رکھتے تھے، وہ زیادہ مختلف نہیں تھے. لہٰذا داؤد نے جولیت کو مارا، لیکن پہلی تواریخ اس کے 20ویں باب کی 5ویں آیت کے مطابق الحنان نے جولیت کے بھائی کو مارا. بھائی معین جولیت اور اس کے قتل ہونے بھائی کے حوالے سے 21ویں باب کی 22ویں آیت میں لکھا ہے، یہ چاروں اس دیو سے جات میں پیدا ہوئے تھے اور وہ داؤد کے ہاتھ سے اور اس کے خادموں کے ہاتھ سے مارے گئے. بتائیے کہ رفع کون ہے اور اس کے 4 بیٹوں کی کہانی کیا ہے؟ دیکھیں بھائی، میں کہوں گا کہ جبار کی اولاد جو کہ جاتی جولیت کی نسل سے تھے، ان کے رہنماؤں کو مار کر داؤد نے اپنی بادشاہت یا خدا کے بندے کے طور پر اپنی بادشاہت کو قائم کیا، اور یہ اس خاندان کی نسل سے تھی. جو اسی خاندان سے آئے تھے وہی خطاب اور وہی لوگ تھے، اور در حقیقت مسیح کی
सलीब की खूबसूरत तस्वीर में हम दाऊद को देखते हैं, लेकिन इसके साथ मैं उन आदमियों और दाऊद के हीरोज में ईमानदारों की जिम्मेदारी की तशबीह को देखता हूँ, गोया जैसे कि वो हमें यहाँ पर बताना चाहता है कि दाऊद ने यहाँ जाति जूलियत को मारा और उसके जंगजू लोगों ने लड़ाई को यहाँ पर जारी रखा था। कलाम सलीब पर मसीह के बारे में कहता है, मौत के वसीले से उसको जिसे मौत पर कुदरत हासिल थी, यानी कि अबलीस को तबाह कर दे। हमारे बारे में क्या है? शरारत की रूहानी फौजी हैं। हम उनके साथ मुखालफत में बढ़ जाएंगे और हम उनके साथ जंग में जाएंगे। लेकिन फर्क यह है कि दूसरी जंग में दाऊद नहीं गया, बल्कि वो जंग उसके आदमियों ने जाकर लड़ी। इसलिए रसूलों ने कहा, जिसने हमसे मोहब्बत की हमको फतह से बढ़कर गलबा हासिल होता है। जब तक मसीह आकर पूरी दुनिया पर हुकूमत नहीं करता, ये जंग जारी रहेगी। और जब मसीह आकर हमें अपने साथ ले जाएगा तो जमीन पर हमारी मुश्किलात खत्म हो जाएंगी। गोया उन्हें जूलियत को इसी तरह शिकस्त देने का हुक्म दिया गया जैसे शैतान को सलीब पर शिकस्त दी गई। भाई मुइन, हम जानते हैं कि यहाँ रफा, जूलियत और बाकी 4 आदमियों के बारे में है, लिहाजा वो 5 हैं। हमने सीखा कि दाऊद जूलियत का सामना करने गया और 5 पत्थर साथ ले गया। दोनों चीजों में क्या ताल्लुक है? दर हकीकत ये एक अजीम तस्वीर पेश करता है। 5 क्यों? उसकी अपनी सोच के मुताबिक अगर एक छूट गया तो दूसरा आकर मारेगा, लेकिन गोया जब कलाम बयान करता है तो 5 तो फिर 5 पत्थर। शुरू से ही एक हथियार है जिसने एक को मार डाला और यहाँ उसने बाकी 4 को भी मार डाला, क्योंकि यहाँ हम एक देव को देखते हैं और उनके अंदर मुसलसल जिस्म के काम है, लेकिन हम अपने अंदर मौजूद जिस्म के कामों का क्या करें? पहली बात, खुदा ने मेरे लिए एक हथियार तैयार कर रखा है और इसके साथ आप रूहुल कुद्स के बगैर अपने जिस्म के कामों को मिटा सकते हैं और हम सलीब के बगैर उन पर फतह पा सकते हैं, उस शैतान पर जिसे सलीब पर शिकस्त दी गई, या अपने अंदर मौजूद जिस्म के कामों पर गलबा पा सकते हैं। ठीक है, बेशक 21वें बाब का इख्तिताम इस बात पर किए बगैर नहीं करूंगा जो रिस्फा ने किया जब वो उस दरख्त के पास खड़ी थी जिस पर साउल के बेटे लटकाए गए थे। एक तवील मुद्दती अहद, उसने उनके साथ क्या किया? वो हमें क्या सबक दे सकती है? उसने चंद महीने कयाम किया। वो अपने लिए कुछ फैलाकर कई महीने तक फर्श पर बैठी रही और सलीब पर लटकी उन लाशों का सामना करती रही। वो अपने बेटों और अपने शौहर साउल से बहुत वफादार थी। ये बादशाह साउल के बेटे हैं, बिला शोबा उसने उनसे प्यार किया, लेकिन फिर भी उसे नतीजा भुगतना पड़ा। और फिर शिकारी परिंदों को, लाशों को खाने या बियाबान के दरिंदों को कई महीने तक लाशों का शिकार करने से रोकने के लिए ठहरी रही। बेशक बेटे पहले ही मर चुके थे, उनके वापस आने की वजह कोई नहीं थी, तो वो वहाँ क्यों बैठी थी? लेकिन ये बयान करता है कि वो उनकी मौत के बाद भी कितनी वफादार थी। और मैं इसमें एक सबक ले सकता हूँ कि मसीह जो हमारे लिए सलीब पर लटकाया गया, मर गया, इस अजीम इंसान में हमें उम्मीद मिलती है। मुझे उम्मीद है कि हम उससे वफादार हैं, उससे प्यार करते हैं और उसकी तारीफ करते हैं और सलीब के करीब खड़े हैं और अजीम मोहब्बत की कहानी याद करते हैं कि रास्तबाज गुनाहगारों के लिए मरा और वो उस लिए सबके वास्ते मुआ जो जीते हैं वो आगे को अपने लिए ना जिए, बल्कि उसके लिए जो उनके वास्ते मुआ और फिर जी उठा। और हमारा प्यारा जो सलीब पर लटका था, मर गया और जी उठा, वो अजीमुल शान के दाहिने हाथ बैठा है। और दाऊद ने यहाँ जो किया वो गलत और शरीयत के खिलाफ था, जिसका जिक्र इस्तिशना उसके 21वें बाब की 22वीं और 23वीं आयत में किया गया है। अगर तू उसे मार कर दरख्त से टांग दे तो उसकी लाश रात भर दरख्त पर लटकी न रहे, बल्कि तू उसी दिन उसे दफना दे, क्योंकि जिसे फांसी मिलती है वो खुदा की तरफ से मलाऊन है। ताना हो कि तू उस मुल्क को नापाक कर दे। लेकिन दाऊद ने वो हुक्म तोड़कर लाशों को महीनों तक लटके रहने दिया और कैद तब तक खत्म नहीं हुआ जब तक उसने उन्हें उतार कर दफन न कर दिया, क्योंकि उसने खुदावन के हुक्म को तोड़ा था। मैं उस औरत में नरम जज्बात देख सकता हूँ। उसने वो बर्दाश्त किया जो नाकाबिले बर्दाश्त था, अगरचे के उसके बच्चे मर गए। यानी कि मैं कह सकता हूँ कि एक मुर्दा लड़के पर उस दिन में सूरज ने उसे खिलाया और रात को उसकी नींदें आंखों से उड़ गईं। यहाँ मैं वालिदैन से पूछता हूँ कि आप अपने जिंदा बच्चों के लिए क्या करते हैं जबकि दरिंदे उन्हें काट रहे हैं।
शेर उनका शिकार करना चाहता है। मुझे उम्मीद है कि हम इससे सबक सीखेंगे। डॉक्टर मुहीब, अब हम 22वें बाब की तरफ बढ़ेंगे, जहां हम दाऊद के एक खूबसूरत गीत के बारे में जानेंगे। इस गीत की तफसीलात में जाने से पहले मैं चाहूंगा कि आप इस गीत का पस मंजर हमें बताइए। दाऊद ने जो अल्फाज कहे ये वाजिया है, जिनका जिक्र उसके 22वें बाब में किया गया है, वो खुदा की तरफ से ज़िंदगी भर के तजर्बे और मालूमात के बाद तजर्बात और तरबियत का नतीजा है। एक शख्स जो खुदावंद के साथ चलता है एक हकीकी तजर्बे के बारे में बात करता है, जिससे वो गुजरा और देखा कि खुदावंद का हाथ उसे सालों से थामे हुए है। उसने उसे साउल के हाथ से कैसे बचाया। वो 10 बार मौत के दहाने पर था और खुदावंद ने उससे बचाया और उसके सब दुश्मनों से भी बचाया। और खुदावंद ने उसे एक अहद और वादा दिया कि वो उसे ख़ानदान देगा और औलाद देगा, उसका तख्त और बादशाही कायम रहेगी, और ये कि वो उसके ख़ानदान को बरकत देगा और मसीह उसकी नस्ल से आएगा। उसने खुद को मज़ीद हकीर बनाया। तारीख़ी तौर पर यह बात 7वें बाब में आती है, जिसका हम पहले मुताला कर चुके हैं। उसने खुदा की वफ़ादारी की गवाही दी, गोया वो याकूब की तरह कह रहा था, वो खुदा से जिसने सारी उम्र आज के दिन तक मेरी पासबानी की, और वो फरिश्ता जिसने मुझे सब बलाओं से बचाया। और जैसा कि मूसा ने कहा, ऐ यसरून, खुदा की मानिंद और कोई नहीं जो तेरी मदद के लिए आसमान पर और अपने जाहो जलाल में अफलाक पर सवार है। अब्दी खुदा तेरी सकूनत गाह है और नीचे दाहिमी बाजू हैं। वो उनको बरकत की फहरिस्त दे रहा था, जिनका तजर्बा उसने खुदावंद के साथ मालूमात करते हुए किया था। मैं इस गीत के चंद अल्फाज पढ़ूंगा और फिर हम वक्फा लेंगे और मेहमानों के सवालात के साथ हाजिर होंगे। जब खुदावन ने दाऊद को उसके सब दुश्मनों और साउल के हाथ से रिहाई दी, तो उसने खुदावन के हजूर इस मजमून का गीत सुना। वो कहने लगा, खुदावन मेरी चट्टान और मेरा कला और मेरा छुड़ाने वाला है। खुदावंद मेरी चट्टान है, मैं उसी पर भरोसा रखूंगा। वही मेरी सिपर और मेरी निजात का सींग है, मेरा ऊंचा बुर्ज है और मेरी पनाह है। मेरे निजात देने वाले, तू ही मुझे जुल्म से बचाता है। मैं खुदावंद को जो सताइश के लायक है पुकारूंगा, यूं मैं अपने दुश्मनों से बचाया जाऊंगा। क्योंकि मौत की मौजों ने मुझे घेरा, बेदीनी के सैलाबों ने मुझे डराया। पाताल की रस्सियां मेरे चौगिर्द थीं, मौत के फंदे मुझ पर आ पड़े थे। अपनी मुसीबत में मैंने खुदावंद को पुकारा, मैं अपने खुदा के हजूर चिल्लाया। उसने अपनी हैकल में से मेरी आवाज सुनी और मेरी फरियाद उसके कान में पहुंची। तब जमीन हिल गई और कांप उठी, और आसमान की बुनियादों ने जुम्बिश खाई और हिल गई, इसलिए कि वो गजबनाक हुआ। उसके नथनों से धुआं उठा और उसके मुंह से आग निकलकर भस्म करने लगी, कोयले उससे दहक उठे। उसने आसमानों को भी झुका दिया और नीचे उतर आया, और उसके पांव तले गहरी तारीकी थी। हम यहाँ पर एक छोटा सा वक्फा लेंगे और फिर दोबारा हाजिर होंगे। हमारे साथ रहिए। खुश आमदीद। आइए बढ़ते हैं मेहमानों की जानिब और जानते हैं उनका सवाल। जी, किसका सवाल है? 22वें बाब के शुरू में 2 आयत हैं, क्या आप बयान कर सकते हैं कि इनका मतलब क्या है? खुदावंद मेरी चट्टान और मेरा कला और मेरा छुड़ाने वाला है। खुदावंद मेरी चट्टान है, मैं उसी पर भरोसा रखूंगा। सो मेरी चट्टान और मेरी सिपर से क्या मुराद है? जी, खुदावंद चट्टान और सिपर है, इसके क्या मानी हैं? चट्टान को मैं एक बुनियाद के तौर पर देखता हूं जिस पर मैं खड़ा हो सकता हूं, और खुदावंद जो हमारी चट्टान है, उसने नए अहदनामे में कहा, उस चट्टान पर मैं अपनी कलीसिया बनाऊंगा। और जिन तशबीहात का खुदावंद ने जिक्र किया, उनमें से एक ये भी है कि चट्टान पर बना हुआ घर, चाहे आंधी तूफान या लहरें आएं, वो हमेशा कायम रहेगा। लिहाजा चट्टान बुनियाद है जिस पर मैं खड़ा हूं, ये मुझे तसल्ली देता है। दूसरी चीज, ये हमें किले के बारे में बताती है जो हमारी हिफाजत के लिए खड़ा है। नीचे एक चट्टान है, यानी इस्तेकाम है, मैं चारों तरफ से हिफाजत में हूँ। अब इसका क्या मतलब यह है कि मुझे किसी परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा? मैं करूंगा। अगर ऐसा हुआ तो वो मेरे साथ क्या करेगा? मेरा निजात दहिंदा मुझे छुड़ाएगा, और मुसीबत के दिन मुझसे फरियाद कर, मैं तुझे छुड़ाऊंगा। अगर मैं किसी मुसीबत का सामना करूं तो वो मुझे छुड़ाएगा। लेकिन दाऊद के बारे में जो अच्छी बात है, जिसे हम आगे देखेंगे, वो ये कि वो इसम ज़मीर इस्तेमाल कर रहा है। नहीं, खुदावंद एक चट्टान और निजात दहिंदा नहीं है, बल्कि मैं कह रहा हूँ ये तमाम खुसूसियात मेरी हैं
اور یہ خدا میرا خدا ہے۔ بھائی محیب، میں نے غور کیا کہ اس نے یہ گیت یہ کہتے ہوئے شروع کیا کہ خداوند میری نجات کا سینگ ہے، اور اختتام یہ کہتے ہوئے کیا کہ خداوند میری نجات کا برج ہے۔ شروع میں کہا نجات کا سینگ اور آخر میں کہا وہ نجات کا برج ہے۔ مجھے نجات دہندہ خدا کے بارے میں بتائیے۔ ٹھیک، بے شک یہاں داؤد کا مطلب دشمن سے نجات ہے، ساؤل سے نجات اور ان بحرانوں سے نجات جن کا اسے سامنا تھا، لیکن واضح تر معنی میں ہمارے لیے نئے عہد نامہ میں نجات کے 3 مرحلے ہیں۔ پہلے مرحلے میں نجات گناہ سے نجات ہے، پس اب جو مسیح یسوع میں ہیں ان پر سزا کا حکم نہیں۔ جو میرا کلام سنتا ہے اور میرے بھیجنے والے کا یقین کرتا ہے، ہمیشہ کی زندگی اس کی ہے اور اس پر سزا کا حکم نہیں ہوتا، بلکہ وہ موت سے نکل کر زندگی میں داخل ہو گیا ہے۔ وہ موت سے نکل گیا ہے کیونکہ وہ ایمان سے مسیح میں مضبوط ہے۔ پہلے مرحلے میں دوسری چیز یہ ہے کہ انسان شیطان کی غلامی سے نجات پاتا ہے، اور جو عمر بھر موت کے ڈر سے غلامی میں گرفتار رہے گا انہیں چھڑا لے گا ایمان سے۔ دیکھیں، کیونکہ وہ ایمان سے مسیح میں محفوظ ہیں۔ اس مرحلے میں دوسری چیز تھی کہ انسان شیطان کی غلامی سے نجات پاتا ہے، اور جو عمر بھر موت کے ڈر سے غلامی میں گرفتار رہے انہیں چھڑا لیتا ہے۔ پہلے مرحلے میں ہم تیسری چیز ہم تیتس اس کے 3 باب کو دیکھتے ہیں۔ اس نے ہم کو نجات دی اپنی رحمت کے مطابق نئی پیدائش کے غسل اور روح القدس کے ہمیں نیا بنانے کی وسیلہ سے، اخلاقی برائیوں میں سے اخلاقی نجات جن میں وہ شامل تھا۔ وہ ایک نیا آدمی، ایک نئی مخلوق بن گیا، پرانی چیزیں جاتی رہیں۔ یہ بھی نجات کی ایک قسم ہے۔ ماضی سے کون سی نجات ہے؟ بالکل، وہ ہمیں بتاتا ہے کہ حال میں ہم نے اس کی زندگی کے وسیلہ سے نجات پائی، مسیح کی زندگی کے وسیلہ سے نجات، جو ہمیں ہر روز بچاتا ہے راستہ میں۔ وہ ہمیں زندگی کی آزمائشوں میں، چیلنجز میں اور تمام تر مشکلاتوں میں دشمنوں اور شیطان کے حملوں سے بچاتا ہے، اور حال میں وہ ہمیں ہر روز چھڑاتا ہے۔ ایک طرح سے میں ہر روز چھٹکارے سے لطف اندوز ہوتا جاتا ہوں، ہر روز۔ جی، حال میں۔ اور یہ حال ہے نجات کا آخری اور تیسرا مرحلہ مستقبل میں ہے، جب مسیح آئے گا اور ہماری پشت حالی کے بدن کو اپنے جلال کے بدن کی صورت میں بدل دے گا، کیونکہ ہمارا وطن آسمان ہے اور ہم ایک منجی یعنی خداوند یسوع مسیح کے آنے کے انتظار میں ہیں، جو سب چیزیں اپنے تابع کر سکتا ہے۔ ہماری پست حالی کے بدن کی شکل بدل کر اپنے جلال کے بدن کی صورت پر بنائے گا۔ جس وقت ہم ایمان لائے تھے اس وقت کی نسبت اب ہماری نجات نزدیک ہے۔ وہ مجھے 2 چیزوں سے نجات دے گا۔ پہلی چیز میرے گناہ گار جسم سے، کیونکہ جب تک میں اس زمین پر ہوں گناہ مجھ میں بسا ہوا ہے۔ یہ مکروہ جسم، یہ بدعنوان ذریعہ میرے اندر ہے۔ گناہ کی فطرت ہمارے اندر ہے۔ بالکل، جب مسیح آئے گا اور میرے بدن کو بدلے گا تو میں نجات پاؤں گا۔ پھر میں اپنی اس پست حالی میں زیر معنی جسم سے نجات پاؤں گا، جس میں میں شاندار جسم کو پہن کر زمین پر رہ رہا ہوں۔ بہت شکریہ۔ وقت ہے کہ ہم جانیں کہ مہمانوں نے آج کیا سیکھا۔ اپنے مطالعے میں 21ویں باب میں ہم نے سیکھا کہ ملک میں قحط آیا، لہٰذا خدا قحط اور بعض دفعہ قدرتی آفات کو انسانوں پر آنے کی اجازت کیوں دیتا ہے؟ خدا کچھ قدرتی آفات یا مشکل حالات کو انسان پر آنے کی اجازت دیتا ہے کیونکہ وہ گناہ کی سزا ہو سکتی ہے، یا یہ انسان کے لیے خدا کی طرف سے ایک انتباہ ہو سکتا ہے تاکہ اسے غلطیاں کرنے یا فخر کرنے سے دور رکھے۔ بالآخر یہ ہمارے ساتھ پیش آنے کے لیے خدا کا طریقہ اور پالیسیاں ہیں، لیکن اس کا مقصد ہم انسان نے کی یہ بھلائی بھی ہی سیکھا ہوتا ہے۔ کہ دشمنوں میں ایک شخص مارا گیا جس کا نام رفع تھا، لیکن اس کے 4 بچے تھے۔ رفع کون ہے اور اس کے 4 بچے کون ہیں، یہ بتائیے۔ وہ جبار کی نسل سے اور بالخصوص جولیت کی نسل سے ہیں جسے داؤد نے مارا تھا، اور یہاں داؤد خداوند یسوع کی علامت ہے جب اس نے صلیب پر شیطان کو شکست دی، اور داؤد کے ہیرو ایمانداروں کی علامت ہے جب وہ روحانی جنگوں میں شیطان کو شکست دیتے ہیں۔ صحیح، بہت شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ خادمین کا بھی شکریہ۔ اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ عزیز ناظرین، داؤد نے اپنے گیت میں کہا کہ خداوند اس کی نجات کا سینگ ہے اور خداوند نجات کا برج ہے، خداوند نجات دہندہ ہے۔ جب اس کی پیدائش کی خوشخبری سنائی گئی تو یہ کہا گیا اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ وہ نجات جو ہر کوئی چاہتا اور جس کے انتظار میں ہر کوئی ہے، لیکن جو اس کی تلاش کرتے ہیں اور مسیح سے دور ہیں وہ نجات پا سکتے ہیں، کیونکہ نجات صرف مسیح کے وسیلے سے ہے جو صلیب پر مرا۔ مسیح صلیب پر ہمیں گناہ کی سزا سے بچانے کے لیے موا۔
اس لیے کہ ہمیں گناہ کے تسلط سے بچائے اور ہمیں مشکل حالات اور زندگی کی آزمائشوں سے بچائے اور ہمیں زوال پذیر فطرت سے بچائے اور اس جسم سے بچائے جو مشکل حالات، بیماریاں، تکلیفیں اور آزمائشوں کے آگے ہار مانتا ہے۔ پولس نے کہا کہ مسیح نے صلیب پر مرنے سے ہمارے لیے نجات کو حاصل کیا۔ کیسی بڑی نجات ہے! یہ عظیم نجات ہے، کیونکہ جس شخص نے اسے مکمل کیا ہے وہ عظیم انسان ہے۔ لہٰذا کیا آپ نجات پانا چاہتے ہیں؟ کیا آپ اپنی بری عادتوں سے نجات پانا چاہتے ہیں؟ کیا آپ مکروہ گناہوں سے چھٹکارا چاہتے ہیں؟ کیا آپ اپنے شرمناک کاموں سے نجات پانا چاہتے ہیں؟ مسیح جو صلیب پر موا، اس کے سوا نجات کا کوئی راستہ نہیں۔ اس کے بیٹے یسوع مسیح کا خون ہمیں تمام گناہوں سے پاک کرتا ہے۔ اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ کو برکت دے۔ أنا محتاج لمسة روحك تغيرني، أنا محتاج يسوع دمك يطهرني، أنا محتاج لمسة روحك تغيرني، أنا محتاج يسوع دمك يطهرني، وأنا لما هاجي وأشوفك واشوف اسمي على كفوفك بتفك الأسر وحقك بيحررني، وانا لما هاجي واشوفك واشوف اسمي على كفوفك بتفك الأسر وحقك بيحررني. انا جاي ضعيف قويني، انا جاي حزين عزيني، انا جاي لك خاطب برقني وشفيني، المسني بسلطانك وريني مجد جلالك، اغمر قلبي بحنانك ورويني. انا جاي ضعيف قويني، انا جاي حزين عزيني، انا جاي لك خاطب رقني وشفيني، المسني بسلطانك وريني مجد جلالك، اغمر قلبي بحنانك ورويني. لمسة من هد ثوبك بتشفيني، كلمة من فم جلالك بتحييني، لمسة من هد بثوبك بتشفيني، كلمة من فم جلالك بتحييني. وانا لما هاجي واشوفك واشوف اسمي على كفوفك بتفك الأسر وحقك بيحررني، وانا لما هاجي واشوفك واشوف اسمي على كفوفك بتفك الأسر وحقك بيحررني. انا جاي ضعيف قويني، انا جاي حزين عزيني، انا جاي لك خاطب رقني وشفيني، المسني بسلطانك وريني مجد جلالك، اغمر قلبي بحنانك ورويني. तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो, तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अज़ीम, नाज़िल करे अपना कलाम शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर, दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ, कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो.